बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला फैसला आ चुका है। आपने फैसला सुन लिया होगा कि खान साहब को रिहाई का हुक्म मिल चुका है। लेकिन मैं आपको अपनी बारहा वीडियो में बता चुका हूं कि जस्टिस आमिर फरूक साहब की अदालत हो और उसमें इब्हाम ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है। फैसला हालांकि काफी दिन, इवन के आज शेर अफजल मरवत साहब ने यही कहा कि यह फैसला तो पहले दिन ऐसा ही आ जाना चाहिए था, तो फिर इस मामले को इतना लटकाया क्यों गया। इसके पीछे बहुत सी वजूहात हैं। बहरहाल कल फैसला आया और फैसले को महफूज कर लिया गया। इस महफूज होने की वजह से खान साहब तकरीबन 24 घंटे जेल में रहे। आज एक मरतबा फिर फैसले आने में ताखीर हुई, चलो फैसला आ गया। अब जाहिर सी बात है, जब भी कोई फैसला आता है उसके बाद फिर उसका तहरीरी हुक्मनामा आता है, जिस बुनियाद पर प्रोसीडिंग चलती है, जिस बुनियाद पर अगला प्रोसेस होता है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि जाकर जेल के अंदर चले जाएं और ये कहें कि फलां जज साहब ने हुक्म दिया है कि आप रिहाई का, तो रिहाई हो जाए। ऐसा नहीं होगा। तहरीरी हुक्मनामा साथ लगाना होगा और साथ लेकर जाना होगा। उस बुनियाद पर अगला प्रोसेस जो वो शुरू होगा। अब अभी तक जो मैं वीडियो जिस टाइम बना रहा हूं, तकरीबन जो वक्त है वो अदालत का खत्म होने वाला है, इवन के खत्म हो भी चुका है मेरे ख्याल में। तो अभी तक तहरीरी हुक्मनामा जारी नहीं हुआ। इसका मतलब यह हुआ कि तहरीरी हुक्मनामा कल जारी होगा। खान साहब को तकरीबन इस तहरीरी हुक्मनामे की बुनियाद के ऊपर, जारी ना होने की बुनियाद के ऊपर 24 घंटे मजीद जेल में रहना होगा। अच्छा, जो ही यह फैसला आया वर्बली तौर, उसी वक्त जो खसूसी अदालत है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो बनाई गई है, उस खसूसी अदालत की जानिब से एक मरासला जारी होता है। मरासला जारी होता है, उसमें यह कहा जाता है कि हमने खान साहब को 30 तारीख तक जुडिशियल रिमांड के ऊपर रखा हुआ है। अच्छा, जब ये कहा गया कि ये 30 तारीख यानी कल तक, इवन कि कल फैसला आएगा, अदालत ने कल तक जुडिशियल रिमांड के ऊपर रखा हुआ है। जब ये बात आई, जब ये मरासला आया, तो इस पर वकला ने बड़े खूबसूरत दलाइल दिए। उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, किसी शख्स को अदालत में पेश किए बगैर उसका जुडिशियल रिमांड कैसे हो सकता है। अदालत में खान साहब को पेश तो नहीं किया। अब अगर ये अदालत में पेश करते हैं तो फिर मसला मजीद खराब होता है, क्योंकि जो उनके फॉलोअर है वो खान साहब की झलक देखने के लिए तैयार है। अब अगर अदालत में पेश होते हैं और जाहिर सी बात है, अगर जुडिशियल रिमांड उनका लेना है या कोई भी रिमांड उनका लेना है तो अदालत में पेश तो करना पड़ेगा। इवन कि आज इंतजार पंजोता साहब ने, उनका ये दावा है, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का ये आर्डर है, सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, बल्कि उन्होंने वो साथ रखा भी, मैं आपके सामने रख देता हूं, SCMR 862005। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। ये कहता है कि आप किसी भी शख्स को अदालत में पेश किए बगैर उसका रिमांड नहीं ले सकते। यानी किसी भी शख्स का जिसका रिमांड लेना होगा, आप उसको अदालत में पेश करेंगे तो उसके बाद यानी उसका जिस्मानी रिमांड होगा या फिर उसका जुडिशियल रिमांड होगा। तो खान साहब इस वक्त जेल में हैं, वो अदालत में पेश नहीं हुआ, तो जिस्मानी रिमांड उनका कैसे या जुडिशियल रिमांड उनका कैसे हो गया होगा। अब ये लोग परेशान हैं। जिस तरह जस्टिस हुमायूं दिलावर साहब की अदालत से एक कह लीजिए जबरदस्ती फैसला आया, या फिर कह लीजिए कि वो थोड़ा जल्दी फैसला आया, जिसकी वजह से उसमें बेशुमार गलतियां थी। तो आज ये मरासला जो जारी हुआ, इसमें बेशुमार गलतियां हैं। अब इन्होंने मरासला तो जारी कर दिया है, अब इसमें गलतियां क्या? अब अगर खान साहब को अदालत में पेश करते हैं तो उनके फॉलोअर जो है वो खान साहब की एक झलक देखने के लिए तैयार है। अगर खान साहब कोई एक इशारा कर देते हैं, खान साहब कोई आवाज दे देते हैं कि डट के रहना, इस किस्म की कोई चीज, तो यकीन माने उनके जो फॉलोअर है, उनका जो मोराल है वह जमीन से आसमान की तरफ लगेगा, उनका मोराल हाई हो जाएगा। अब इस चीज से लोग परेशान हैं, लेकिन ये करना पड़ेगा। बहरहाल ये कल इसका फैसला आएगा। अभी तक जहां तक मुझे जराये से पता चला है, अभी तक खान साहब रिहा नहीं हुए, क्योंकि जो मरासला भी जारी हुआ है और साथ तहरीरी हुक्मनामा जारी भी नहीं हुआ। इस वक्त बुशरा बेबी खान साहब के साथ जेल में मुलाकात कर रही है और खान साहब की दोनों बहनें इस वक्त अटक जेल में मौजूद हैं, अलीमा खान साहबा और उज़मा खान साहबा। और इसके अलावा इस वक्त अटक जेल के बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। खारदार जो तारें होती हैं वो लगाई गई हैं। इवन कि कुछ जराये ने यह भी दावा किया है कि कुछ लोग, तकरीबन कोई 9 से 10 बंदे बताए जा रहे हैं, जिनको अटक पुलिस की जानिब से गिरफ्तार भी किया गया है। यानी वो लोग, जब अदालत ने हुक्म दिया कि खान साहब को रिहा कर देना चाहिए, उनकी सजा मुअत्तल होती है, तो उसके बाद लोग मिठाइयां बांटने लग गए, नारे लगाने शुरू कर दे अटक जेल के बाहर। तो वहां तकरीबन 9 से 10 अफराद को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। किस बुनियाद पर? इस बुनियाद पर कि आप मिठाइयां क्यों बांट रहे हैं, आप नारे क्यों लगा रहे हैं,
آپ عمران خان زندہ باد کیوں کہہ رہے ہیں؟ اور حضور والا عدالت نے حکم دیا ہے اس کو رہائی کا، جب عدالت نے حکم دے دیا ہے تو پھر آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے کسی کو؟ 9 سے 10 افراد جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں۔ اچھا، ساتھ آپ کو ایک اور انتہائی اچھی خبر ہے جو مجھے اس آج کے سارے فیصلے سے یا ساری پروسیڈنگ سے جو چیز اچھی لگی ہے وہ یہی ہے کہ کیونکہ سزا معطل ہو چکی ہے، آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی یہی کہا ہے کہ اس وقت خان صاحب الیکشن کے لیے اہل ہیں اور الیکشن لڑ سکتے ہیں، کیونکہ جب سزا معطل ہوئی ہے تو سزا کے ساتھ باقی چیزیں وہ ساری معطل ہو گئی ہیں۔ اب تو خان صاحب کی کسی میں وکٹم ہے ہی نہیں نا، تو انڈرسٹوڈ ہے، جب سزا معطل ہوئی ہے تو باقی ساری چیزیں معطل ہو گئی ہیں، جو نااہلی تھی وہ بھی معطل ہو گئی ہے، نااہلی ختم ہو گئی ہے۔ خان صاحب اس وقت الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہیں، جو کہ انتہائی اچھی خبر ہے۔ اچھا، ساتھ آپ کو اس وقت شہباز شریف صاحب کا کچھ رد عمل ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور اس طرح مختلف اور جو لیڈران ہیں اور جو مخالفین ہیں ان کے رد عمل آ رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ شہباز شریف صاحب نے بڑا لمبا سا ٹویٹ کیا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ لاڈلے کی سزا معطل ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی۔ جی بالکل اچھی بات ہے، شکر آپ کو پتہ چل گیا، ورنہ ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ یہ جو سزا معطل ہوئی ہے اب اس کا ٹرائل چلے گا، ہمیں اس کا نہیں پتا تھا، شہباز شریف صاحب نے ہم نے بتا دیا، بڑی اچھی بات ہے۔ اچھا، لاڈلے کی سزا معطل ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی۔ چیف جسٹس کا گڈ ٹو سی یو اور وشنگ یو گڈ لک کا پیغام اسلام آباد ہائی کورٹ تک پہنچ گیا، یعنی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے ڈنڈا دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو تو انہوں نے فیصلہ کیا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ جو پچھلے کئی دنوں سے اسلام آباد ہائی کورٹ لٹکا رہی تھی وہ کس بنیاد پر لٹکا رہی تھی؟ وہ کسی اور وجہ سے لٹکا رہی تھی۔ اب جو فیصلہ مانا جا رہا ہے وہ چیف جسٹس کی وجہ سے مانا جا رہا ہے۔ چلو بہرحال فیصلہ آنے سے پہلے ہی سب کو پتا ہوا کہ فیصلہ کیا ہوگا، تو یہ نظام عدل کے لیے لمحہ فکرہ ہونا چاہیے۔ بات آپ کی صحیح ہے، ویسے لمحہ فکرہ تو ہے، بہت سے کیسز آپ کے ایسے ہیں جو آپ کے آنے کے بعد جناب وہ سارے بری ہو گئے، وہ اب اس کو گنوانے بیٹھ جاؤ تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ اعلیٰ عدلیہ سے واضح پیغام مل جائے تو ماتحت عدالت یہ نہ کرے تو اور کیا کرے؟ ٹھیک ہو گیا۔ نواز شریف کی سزا یقینی بنانے کے لیے مانیٹرنگ جج لگا تھا، لاڈلے کو بچانے کے لیے خود چیف جسٹس مانیٹرنگ جج بن گئے۔ نظام عدل کا یہ کردار تاریخ کے سیاہ باب میں لکھا جائے گا۔ ایک طرف جھکے ترازو اور انصاف کو مجروح کرتا نظام عدل قابل قبول نہیں۔ آپ کو پہلے کون سا نظام جو ہے قابل قبول ہے؟ آپ تو کہتے ہیں کہ ہمارا نظام ہونا چاہیے، یعنی شریف خاندان کا جو نظام ہے وہی ہونا چاہیے، باقی نظام آپ کو کون سا قبول ہے؟ اچھا، گھڑی بیچ کر کھانے والے کے سامنے قانون بے بس ہے۔ گھڑی بیچ کر کھانے والے کے، پورا ملک جس نے بیچ دیا اس کے آگے قانون بے بس نہیں ہے، گھڑی بیچ کر کھانے والے کے سامنے قانون بے بس ہے۔ چور اور ریاستی دہشت گرد کی سہولت کاری ہوگی تو ملک میں عام آدمی کو انصاف کہاں سے ملے گا؟ 9 مئی ہو، جوڈیشل کمپلیکس پر حملہ ہو، پولیس پر پیٹرول بم کی برسات ہو، سب معاف۔ پولیس پر پیٹرول بم کی برسات آپ کو یاد آ گئی ہے، لیکن جو ماڈل ٹاؤن میں واقعہ ہوا تھا وہ آپ کو یاد نہیں آ، اگر تھوڑا سا اس کا بھی ذکر کر دیتے تو بڑا کمال ہو جاتا۔ اچھا، ساتھ اسی حوالے سے ایک بندے نے بڑا خوبصورت ٹویٹ کیا ہے، وہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ سائفر کیس میں جج نے عمران خان کو اٹک جیل میں ہی رکھ کر کل عدالت کے سامنے حاضر کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ کہ میں آپ کو ابھی بتا چکا ہوں کہ یہ قانون ہے، عدالت میں اس بندے کو پیش کرنا ہوگا، پھر اس کا ریمانڈ ہوگا، جسمانی ریمانڈ ہوگا، جوڈیشل ریمانڈ ہوگا، اس کو عدالت میں پیش کیے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو اسی وجہ سے آج عدالت نے حکم دیا ہے کہ ان کو جیل میں رکھے ایک دن کے لیے، یعنی ایک رات کے لیے، کل ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا تو اس کے بعد پھر اگلا پروسیس ہوگا۔ اب کل کیا ہو سکتا ہے کیونکہ پاکستان ہے، اب کچھ بھی ہو سکتا ہے، فی الحال ہمیں کچھ بھی نہیں کہنا چاہیے۔ پر پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔